जम्मू कश्मीर अमीन गंडापुर की जानिब से मुबैना तौर पर रकम तकसीम करने की वीडियो पर इलेक्शन कमीशन ने नोटिस ले लिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर आज़ाद कश्मीर जैसे रिटायर्ड रशीद सलिया ने वज़ीर आज़म इमरान खान को ख़त लिख दिया। कहा वफाकी वज़रा को इलेक्शन कोड ऑफ कंडक्ट 2021 की खिलाफ वर्जी से रोका जाए। वज़ीर आज़म सूबाई वज़रा को पाबंदी की हिदायत करें और वफाकी हुकूमत आज़ाद कश्मीर इंतखाबात का आज़ादाना और मुनसिफाना इनकाद यकीनी बनाए। ख़त में लिखा गया है कि किसी सियासी जमात की हिमायत या मुखालफत में रियासती वसाइल इस्तेमाल न किए जाएँ। जिस उम्मीदवार के हल्के में खिलाफ वर्जी हुई उसे नाअहल करार दिया जाएगा। आपको बताते चले कि इलेक्शन कमीशन आज़ाद कश्मीर की जानिब से वफाकी वज़ीर उम्मुर कश्मीर अमीन गंडापुर की जानिब से जो मुबैना तौर पर रकम तकसीम करने की वीडियो थी उस पर नोटिस लिया गया है और चीफ इलेक्शन कमिश्नर आज़ाद कश्मीर जैसे रिटायर्ड रशीद ने वज़ीर आज़म इमरान खान को इस हवाले से ख़त लिखा है और कहा है कि वफाकी वज़रा को इलेक्शन कोड ऑफ कंडक्ट 2021 की खिलाफ वर्जी से रोका जाए। वज़ीर आज़म सूबाई वज़रा को पाबंदी की हिदायत करें और वफाकी हुकूमत आज़ाद कश्मीर इंतखाबात का आज़ादाना और मुनसिफाना इनकाद यकीनी बनाए। ख़त में मज़ीद लिखा गया है कि किसी सियासी जमात की हिमायत या मुखालफत में रियासती वसाइल इस्तेमाल न किए जाएँ। जिस उम्मीदवार के हल्के में खिलाफ वर्जी हुई उसे नाअहल करार दिया जाएगा। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि हम अकेले अफ़गानिस्तान के ठेकेदार नहीं, अफ़गानिस्तान की सूरत हाल का ज़िम्मेदार पाकिस्तान को ठहराना जायज़ नहीं है। सेनेट की ख़ारजा उमूर कमेटी में इजहार ख्याल करते हुए वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि महदूद वसाइल में महाजरीन को संभाला, अब उन्हें नहीं संभाल सकते। अफ़गानिस्तान में हमारा कोई फेवरेट नहीं, अच्छे हमसाये का किरदार अदा करना चाहते हैं। जबकि मुशीर बराए कौमी सलामती मुईद यूसुफ का कहना है कि अफगानिस्तान से दहशत गर्द मुहाजिरीन के भेस में पाकिस्तान आ सकते हैं, चाहते हैं कि तशद्दुद का खात्मा हो। शहरी रहमान ने कहा कि पाकिस्तान को बड़े खतरात लाहक हैं। मुशाहिद हुसैन ने कहा चीन का रसूख रोकने के लिए अमेरिका ने $30 करोड़ मुख्तस किए। शेख शहाबुद्दीन दिलावर की क़यादत में तालिबान का वफ़द मुज़ाकरात के लिए रूस के दारुल हुकूमत मॉस्को पहुँच गया। वफ़द ने अफ़गानिस्तान के लिए रूसी मंदूब ज़मीर काबलोव से मुलाकात की और अफ़गान सरज़मीन को किसी और मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल न करने की यकीन दहानी करवाई। तालिबान ने ईरानी सरहद से जुड़े इलाके पर कब्जा भी कर लिया है। अफगानिस्तान में टेंशन, आलमी बरादरी इन एक्शन। तालिबान का वफ़द मुज़ाकरात के लिए 2 रोज़ा दौरे पर रूस की दारुल हुकूमत मॉस्को पहुँच गया। खबरसां इदारे के मुताबिक वफ़द की क़यादत शेख शहाबुद्दीन दिलावर कर रहे हैं। तालिबान के वफ़द ने अफगानिस्तान के लिए रूसी मंदूब ज़मीर काबलोव से मुलाकात की। तालिबान पर भरोसा नहीं करता, अपनी एक और नस्ल को अफगान जंग में धकेलना नहीं चाहता। अमरीकी सदर जो बाइडन का कहना है कि अफगानिस्तान के मुस्तकबिल का फैसला सिर्फ और सिर्फ अफगान अवाम को करना है। जो बाइडन ने 31 अगस्त से अफगानिस्तान में 2 दहाइयों से जारी जंग के खात्मे का ऐलान कर दिया। उधर मकबूजा वादी में भारत की रियासती दहशत गर्दी थम ना सकी। जिला राजौरी में गाजिब फौज ने फायरिंग करके मजीद 2 कश्मीरी नौजवानों को शहीद कर दिया। और कराची में सियासी एडमिनिस्ट्रेटर के मामले पर सियासी हलचल तेज हो गई। एमक्यूएम और तहरीक इंसाफ ने मुर्तज़ा वहाब की तैनाती का फैसला मुस्तरद कर दिया। गवर्नर इमरान इस्माइल ने इक़दाम को वादा खिलाफी करार दे दिया। कहा अस्करी क़यादत की मौजूदगी में फैसला हुआ था कि एडमिनिस्ट्रेटर बाहमी मुशावरत से आएगा। सियासी एडमिनिस्ट्रेटर के मामले पर सियासी भौचाल, मुखालफीन ने बनाई जवाबी ढाल। कहा इससे सियासी चाल। पीपल्स पार्टी ने कराची की कमान मुर्तज़ा वहाब को देने की ठानी। तहरीक इंसाफ कम ठोक कर मैदान में आ गई। गवर्नर इमरान इस्माइल बोले पीपल्स पार्टी ने वादा खिलाफी की, मुराद अली शाह को खत लिखूंगा। वो मुर्तज़ा वहाब साहब जो है ही इज पॉलिटिकल पर्सनालिटी, ही इज बायस्ड, ही इज विद पीपल्स पार्टी, ही इज नॉट न्यूट्रल एट ऑल। उनका कोई तजुर्बा नहीं है एडमिनिस्ट्रेशन का। मेरा इरादा है कि मैं उनको इस वक्त लिखूं और उनको हर चीज से आगाह करूं, उनके जो वादे थे उससे आगाह करूं। खुर्रम शेर समान ने मामले पर अदालत जाने का ऐलान कर दिया। सन कोटा पे आए हुए एडवाइज़र हैं, उनको कराची की जिम्मेदारी दी जा रही है। हम तो हैरान हैं कि कैसे आप उनको कराची की जिम्मेदारी दे रहे हैं। हम तो आपके इस फैसले को अदालत के अंदर चैलेंज करेंगे। तमाम तर मुखालफत के बावजूद पीपल्स पार्टी मौके पर डट गई। बात से कर दिया कुछ भी हो यू टर्न नहीं लेंगे। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल ने कराची में मुर्तज़ा वहाब की बहैसियत एडमिनिस्ट्रेटर तैनाती मुस्तरद कर दी। कहा यह किसी की खाला का घर नहीं कि जो मर्जी करता रहे। मीडिया से गुफ्तगू में इमरान इस्माइल ने कहा कि अस्करी क़यादत की मौजूदगी में तय हुआ था एडमिनिस्ट्रेटर मुशावरत से आएगा। गवर्नर हाउस के अंदर एक बैठक हुई थी, उसमें वजीर आला साहब तशरीफ लाए थे अपनी टीम के साथ। वजीर आजम साहब
اس میٹنگ کو ہیڈ کر رہے تھے. عسکری قیادت بھی وہاں پر موجود تھی کیونکہ ایک بہت بڑا پیکیج بننے جا رہا تھا 1.1 ٹریلین روپیز کا کراچی کی ترقی کے لیے. اور اس میں یہ طے ہوا، کمٹمنٹ ہوا کہ کراچی کا ایڈمنسٹریٹر غیر جانبدار، غیر سیاسی، جس کو ایڈمنسٹریشن کا تجربہ ہے اور دونوں فریقین کی مشاورت سے ہوگا. مرتضی وہاب کو نمبر 1 ایڈمنسٹریشن کا کوئی تجربہ نہیں، نمبر 2 وہ ایک پولیٹیکل آدمی ہے، اور نمبر 3 یہ کہ ہم سے کوئی مشاورت نہیں کی گئی، وفاق کے ساتھ کوئی مشاورت نہیں گئی. یہ خالی مرتضی وہاب کی ذات تک محدود نہیں ہے. ایسا کوئی فیصلہ جس میں آپ بریچ آف کانٹریکٹ کریں گے، ایسا کوئی فیصلہ جس میں آپ وعدہ خلافی کریں گے، وہ ہمیں قابل قبول نہیں ہوگا. کراچی ہم سب کا ہے، کسی ایک کا نہیں. یہ کسی کی خالہ کا گھر نہیں ہے کہ اس کے اندر جو مرضی کرتے پھریں. پاکستان میں کورونا کی چوتھی لہر کے ابتدائی آثار نظر آنا شروع ہو گئے. اسد عمر نے شادی ہالز، انڈور ڈائننگ، جم، ہوٹل بند کرنے کی وارننگ دی تھی. ٹویٹ میں کہا کہ SOPs کی ناقص تعمیل بھارتی اقسام کا وائرس کورونا کی چوتھی لہر کی اہم وجہ ہے. کورونا SOPs نظر انداز ہونے لگے. عوام کی بد احتیاطی کے باعث کورونا کیسز میں اضافہ ہونے لگا. وائرس کے بڑھتے کیسز کے سبب گوادر میں سمارٹ لاک ڈاؤن لگا دیا گیا. ڈپٹی کمشنر گوادر نے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا. ملک بھر میں کورونا وائرس کو شکست دینے کے لیے ویکسین لگانے کا عمل جاری ہے. کراچی کی 19% آبادی کو ویکسین کی پہلی ڈوز لگائی جا سکی ہے. محکمہ صحت سندھ نے ویکسینیشن کے اعداد و شمار جاری کر دیے. آگے بڑھتے ہیں. 3 سال میں مافیاز کو حکومت نے راضی کیا. مافیاز کو کروڑوں اور اربوں کے منافع دیے. احسن اقبال کے بعد کہا حکومت بڑے مافیاز کے آگے گھٹنے ٹیک دیتی ہے. حکومت کسی تجویز پر رضامند نہیں ہوئی. ضد اور انا کے لیے بچوں کے مستقبل سے کھیل رہی ہے. حکومت مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ کسی تجویز پہ رضامند نہیں ہوئی اور اس نے محض اپنی ضد اور انا کے لیے ان بچوں کے مستقبل سے کھیلا ہے. کہ یہ حکومت جو بگ بزنس کے مطالبات کے اوپر تو چاروں شانے چت ہو جاتی ہے، یہ بڑے بڑے مافیاز کے آگے تو گھٹنوں کے اوپر آ کے ان کے مطالبے مانتی ہے. لیکن پاکستان کے یہ طلبہ و طالبات جو ہمارا مستقبل ہیں، آواز بلند کرتے ہیں تو انہیں تشدد کیا جاتا ہے. یہ نہایت ہی افسوسناک رویہ ہے. برطانیہ کے اندر انہوں نے امتحان کینسل کر دیے کہ اسٹوڈنٹس کو یکساں مواقع نہیں ملے پینڈیمک کے دوران. وہ خود کہہ رہے ہیں کہ یا آپ ہمارے انٹری ایگزام کو بیسس بنا لیں یا خدا کے لیے 45 دن کے لیے امتحانات کو مؤخر کر دیں تاکہ ہم نصاب پورا کر کے اپنا امتحان اعتماد کے ساتھ دے سکیں. لیکن حکومت نے انہیں کرب میں، انہیں ڈپریشن میں دھکیلا ہے. رہنما مسلم لیگ نون خواجہ صادفی کہتے ہیں کہ جب طلباء کو سلیبس مکمل نہیں کروایا گیا تو امتحانات بھی نہیں لینے چاہیے. بچے فیل ہوں گے تو ڈپریشن میں جائیں گے. میڈیا سے بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ حکومت نے بتایا تھا 2 مہینے بعد سپلیمنٹری امتحانات لیں گے. حکومت وقت بچائے اور ایک ہی بار 2 ماہ بعد امتحانات لے لے. ہم طلباء کی آواز میں آواز ملائیں گے. مجھے بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ لاکھوں بچوں کے تعلیمی مستقبل کا معاملہ محکمہ تعلیم نے کورس مکمل نہیں کروایا، اور جو کورس آپ نے مکمل ہی نہیں کروایا، جو سلیبس مکمل نہیں کروایا، آپ اس کا امتحان اخلاقی طور پہ نہیں لے سکتے. ہم نے یہ بالکل نہیں کہا کہ آپ امتحان نہ لیں. ہم نے کہا ہے امتحان ضرور لیں، لیکن آپ اس کو 6 ہفتے ڈیلے کر دیں، 6 یا 8 ہفتے. آپ کی اطلاع کے لیے حکومت نے کل ہمیں بتایا تھا اور ابھی پھر بتایا ہے کہ سپلیمنٹری ایگزام لیے جائیں گے. ہمارا سٹینڈ یہ ہے کہ آپ 2 ماہ میں 2 امتحان لینا چاہتے ہیں تو آپ ایک ہی امتحان لے لیں، اخراجات بھی کم کریں، حیثیت بھی نہیں ہوگی تاکہ بچے پراپر تیاری کر سکیں. اب اس کا نیٹ رزلٹ یہ ہوگا کہ اگر کل امتحانات ہوئے تو بورڈ کے نتائج جو ہیں بورڈز کے وہ بہت برے ہیں. بدقسمتی سے بڑی تعداد میں بچے ناکام ہوں گے اور ڈپریشن میں جائیں گے، وہ ان کے پیرنٹس اور ایون ٹیچرز. معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشق آوان نے کہا ہے کہ جعلی راجکماری اپنے چمچوں کڑچوں سمیت عمران خان فوبیا میں مبتلا ہیں. وزیر اعظم عمران خان سیاسی بے روزگاروں کے اعصاب پر سوار ہو چکے ہیں. ٹویٹ میں فردوس عاشق آوان کا کہنا تھا کہ پنجاب اور دیگر صوبوں میں نون لیگ کی نیا ڈبونے کے بعد جعلی راجکماری اب نون لیگ آزاد کشمیر کے در پہ ہے. ان کا کہنا تھا کہ 30 سال اقتدار کے مزے لوٹنے والوں نے کشمیر کے لیے کچھ بھی نہیں کیا.
जबकि मुआवन खुसूसी शहबाज गिल का कहना है कि पर्ची चेयरमैन सुबह उठते ही सबसे पहले पर्चियों पर डिक्टेशन लेते हैं। पर्ची पर चेयरमैन बनने वाले पर्ची पर वजीर आजम बनने के ख्वाब देख रहे हैं। बिलावल के बयान पर रद्द-ए-अमल में शहबाज गिल बोले, बिलावल कश्मीर में भड़के मारने के बजाय सिंध की बदहाली का बताएं। पूरा पाकिस्तान सिंध में पीपल्स पार्टी की बैड गवर्नेंस जानता है। बैरूनी कुव्वतों के पांव पड़ने वालों को कौन पहचानती है? उनका कहना था कि पर्ची चेयरमैन सुबह उठते ही डिक्टेशन लेते हैं और ये पर्ची चेयरमैन पर्ची वजीर आजम बनने के ख्वाब देख रहे हैं। उन्होंने बिलावल को तनकीद का निशाना बनाया। उन्होंने कहा पूरा पाकिस्तान जानता है सिंध की बैड गवर्नेंस के हवाले से। और आपको बताएं कि भुट्टो के नाम पर कब तक सियासत और धोखा देते रहेंगे। 2023 में पीटीआई दोबारा हुकूमत बनाएगी। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान का दावा, कहते हैं अमीर मकाम ने शांगला को बर्बाद कर दिया, अब स्वात पर हुक्मरानी का कह रहे हैं। स्वात के लोग इतने बेवकूफ़ नहीं, जब तक इमरान खान जिंदा हैं चोर इक़्तिदार में नहीं आएंगे।